फ़लस्तीन के मुसलमानों ने सल्तनत उस्मानिया से कैसे मुंह मोड़ा, ब्रिटिशर्स ने कैसे धोखा दिया, यूएनओ की बेइंसाफ़ी, यहूदियों की फ़लस्तीन आमद, यहूदियों ने कैसे मुसलमानों की ज़मीनों पर कब्ज़ा किया, मगरबी आशीर्वाद से इजराइल का क़याम, फ़लस्तीन के साथ क्या हुआ, पार्ट 1। फ़लस्तीन और इसकी ज़मीनों पर काबज़ इसराइल के कॉन्फ्लिक्ट के बीच ये 3 पैराग्राफ का छोटा सा लेटर जो 2 नवंबर 1917 को ब्रिटेन के फॉरेन सेक्रेटरी आर्थर बाल्फोर ने एक ब्रिटिश जूइश कंपनी के हेड नाइनल वाल्टर रॉथस्चाइल्ड के नाम लिखा था। इस लेटर में जो लिखा था उससे पैदा होने वाला झगड़ा अगले 100 साल तक लड़ा जाएगा, इसका अंदाज़ा शायद ब्रिटिश गवर्नमेंट को भी था। इजराइल कैसे फ़लस्तीन की ज़मीनों पर कब्ज़ा करता गया, फ़लस्तीनियों पर कैसे जुल्म होता रहा और सब में ब्रिटिश गवर्नमेंट का क्या रोल है। अली वली यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। नाजरीन, ये टॉपिक दुनिया के सबसे ज़्यादा कंट्रोवर्शियल टॉपिक्स में से एक है और मेरी पूरी कोशिश होगी कि आप तक दुरुस्त हक़ाइक़ पहुँचाए जाएँ ताकि कॉन्फ्लिक्ट की असल वजह आपके सामने आ सके। वर्ल्ड वार 1 से पहले फ़लस्तीन में किसी किस्म का कोई झगड़ा नहीं था। यह इलाका मुस्लिम पॉपुलेशन पर मुश्तमिल था, मुसलमानों की हुकूमत थी और यहाँ किसी किस्म का कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं था। यहाँ थोड़ी तादाद में क्रिश्चियन और जूस भी रहते थे। उस वक़्त ये सारा एरिया ओटोमन एम्पायर के कब्ज़े में था। इस मैप में देखा जाए तो ओटोमन एम्पायर यूरोप से लेकर नॉर्दर्न अफ्रीका और मिडल ईस्ट के काफ़ी सारे हिस्से पर फैला हुआ था, जिसको हम सल्तनत उस्मानिया कहते हैं। कुछ अरब लीडर थे जो ओटोमन एम्पायर के रूल से काफ़ी तंग आ चुके थे और वो खुद को यहाँ से आज़ाद करवाना चाहते थे और अपने इस मकसद को पूरा करने के लिए ओटोमन एम्पायर के दुश्मन ब्रिटिशर से चोरी छुपे जा मिले। ब्रिटिशर्स ने उनसे वादा किया कि वो जंग में सल्तनत उस्मानिया के ख़िलाफ़ इनकी मदद करें तो बदले में इन्हें आज़ाद मुसलमान मुल्क दिया जाएगा। ऐसा ही एक वादा ब्रिटिशर्स ने यूरोप में मौजूद जूइश से भी किया था। जूइश शुरुआत से ही ऐसी कौम रही है जिनका पूरी दुनिया में कोई पक्का ठिकाना नहीं था, यानी इनका अपना मुल्क कोई नहीं था। जूइश जहाँ भी रहते थे माइनॉरिटी कहलाते थे। यूरोप में मौजूद जूस पहले ही मुश्किलात का सामना कर रहे थे। इनको नफ़रत की निगाह से देखा जाता था और कई मकामात पर इनको कत्ल भी कर दिया जाता था। पर ऐसा क्यों था? इसके पीछे रिलीजियस कॉन्फ्लिक्ट है। कई सदियों से क्रिश्चियन ये मानते थे कि वो जूस ही थे जिनकी वजह से जीसस को फांसी हुई थी। बस इसी मेन कॉन्फ्लिक्ट की वजह से यूरोप में क्रिश्चियंस जूस को बर्दाश्त ही नहीं करते थे। दुनिया भर में फैली जूइश कम्युनिटी का नेटवर्क जैसे आज स्ट्रॉन्ग है वैसे ही पहले भी स्ट्रॉन्ग था। वो फ़लस्तीन में अपने अलग मुल्क बनाने की मूवमेंट को ज़ायनिज़्म का नाम देते थे। इस मूवमेंट की शुरुआत 1896 में थियोडोर हेर्ज़ल नामी एक जूइश पॉलिटिकल एक्टिविस्ट ने की थी। उन्होंने एक बुक भी लिखी थी जिसकी इंग्लिश में ट्रांसलेशन जूइश स्टेट बनती है। इसमें इसने लिखा था यूरोप में मौजूद जूस को अगर सुकून से ज़िंदगी गुजारनी है तो उनको फ़लस्तीन में अपना अलग देश बनाना होगा। शुरू में कई जूस इस कॉन्सेप्ट के ख़िलाफ़ थे। वो कहते थे कि हम एंटी सेमिटिज़म यानी जूस के ख़िलाफ़ नफ़रत की वजह से अपना कंट्री को क्यों छोड़ें। लेकिन देखते ही देखते ये मूवमेंट एक पॉलिटिकल शक्ल में बदल गई। दुनिया भर के जूस फ़लस्तीन का रुख करने लगे। इनको अपनी कम्युनिटी की जानब से फ़ंड किया जाने लगा। इनको वहाँ बिज़नेस और फैक्ट्रीज़ लगाने के लिए पैसे भी दिए जाने लगे। ब्रिटिश गवर्नमेंट ने यूरोपी जूस से किया वादा निभाया, उनको फ़लस्तीन में उनका कंट्री बनाने का मौका दिया। फास्ट फॉरवर्ड करके हम आगे चलते हैं। 1917 में वर्ल्ड वार 1 चल रही थी जिसमें सल्तनत उस्मानिया को बुरी तरह शिकस्त हो रही थी। 2 नवंबर 1917 ब्रिटेन के फॉरेन सेक्रेटरी आर्थर बाल्फोर ने एक ब्रिटिश जूइश कम्युनिटी के हेड नाइनल वाल्टर रॉथस्चाइल्ड के नाम एक लेटर लिखा। इस लेटर में लिखा गया था ब्रिटिश गवर्नमेंट ने फैसला किया है कि जूस फ़लस्तीन में आकर अपनी अलग कंट्री बना लें। रॉथस्चाइल्ड को ये यकीन दिलाया गया कि इस काम के लिए ब्रिटिश गवर्नमेंट इनको फुल सपोर्ट करेगी और साथ में ये भी लिखा गया इससे यहाँ पहले से रहने वाले मुसलमानों को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। बाल्फोर के लेटर लिखने के 1 महीने बाद ब्रिटिश सोल्जर आए और उन्होंने फ़लस्तीन पर कब्ज़ा करके सल्तनत उस्मानिया का 400 साल राज ख़त्म कर दिया। पर सवाल ये है कि ब्रिटिश गवर्नमेंट जूस को अपनी अलग कंट्री देकर बदले में क्या पाना चाहती थी।
اصل میں برٹشرز کو صرف ایک ہی چیز چاہیے تھی، سلطنت عثمانیہ کے جانے کے بعد یہاں کوئی ایسی اسٹیٹ بنے جو فیوچر میں ان کا اتحادی بن کر ان کا ساتھ دے۔ اسی لیے انہوں نے جوس سے علیحدہ کنٹری کا وعدہ کیا تھا، لیکن بدلے میں جوس سے بھی یہ وعدہ لیا گیا تھا کہ وہ اپنی الگ کنٹری بنانے کے بعد برٹشر کا ساتھ دیں گے اور ساتھ نہیں چھوڑیں گے۔ پہلے یہ ہوتا تھا کہ جنگ میں جو کنٹری جیت جاتا تھا وہ اگلے کنٹری پر قبضہ کر کے اس پر راج چلانا شروع کر دیتا تھا، جب تک وہ خود انڈیپینڈنٹ نہیں ہو جاتا تھا۔ ورلڈ وار 1 میں برٹن کے حصے میں فلسطین آیا تھا۔ انہوں نے وہاں جوئش کالونی بنانے کی بھرپور کوشش کی اور آگے چل کر اس میں کامیاب بھی ہوئے، لیکن فلسطین کے عرب مسلمان جو آلریڈی وہاں رہتے تھے ان کا ماننا ہے کہ برٹن نے ہم سے ہماری آزادی کے بارے میں ایک بار بھی نہیں پوچھا۔ 1919 میں آرتھر بلفور نے ایک میمورنڈم لکھا تھا جس میں لکھا تھا فلسطین میں پہلے سے رہنے والے مسلمانوں سے ان کی مرضی کے بارے میں پوچھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ فلسطین کے مسلمانوں کی نظر میں برٹن کا جوز کے بارے میں بنایا گیا قانون کافی نرم تھا۔ فلسطین میں دنیا بھر سے جوئش امیگرینٹس کے آنے کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ انہوں نے وہاں اسکول بنائے، فیکٹریز بنائیں اور برٹشرز کی مرضی سے وہاں اپنی ایک چھوٹی سی آرمی بنا دی جس کو ہگانا کہا جاتا ہے۔ فلسطین کے مسلمانوں کے پاس یہ سوچنے کے علاوہ اور کوئی آپشن نہیں بچا تھا کہ برٹشرز ہماری آزادی پر تو کوئی کام نہیں کر رہے بلکہ ہماری ہی زمین پر دوسروں کو قبضہ کروا رہے ہیں۔ کچھ سالوں تک فلسطین مسلمان برداشت کرتے رہے، لیکن 1939 میں وہاں کے مسلمانوں نے آواز اٹھانا شروع کر دی۔ لیکن برٹشر کے سامنے آواز اٹھانے کا ایک ہی مطلب تھا، غداری۔ فلسطین کے مسلمانوں کو ایسا کرنے پر کڑی سزا دی گئی، کئی کو اریسٹ کر لیا گیا، کچھ لیڈرز کو فلسطین سے نکال دیا گیا اور کچھ کو پھانسی دے دی گئی، لیکن پھر بھی فلسطین کے مسلمانوں نے اپنی اسٹرائک ختم نہ کی۔ اس پر برٹشر گورنمنٹ نے معاملے کو سلجھانے کے لیے ایک کمیشن، پیل کمیشن بنایا۔ اس کمیشن نے فلسطین میں انریسٹ کا یہ سلوشن نکالا کہ فلسطین کو 2 حصوں میں ڈیوائیڈ کر دینا چاہیے۔ یہ سلوشن بھی عرب کے مسلمانوں کو قبول نہ تھا کیونکہ فلسطین مسلمانوں کا ملک تھا اور یہ کیوں ڈیوائیڈ کیا جا رہا تھا۔ 1939 تک فلسطینیوں کی اسٹرائک برٹش گورنمنٹ کے وائٹ پیپر ریلیز ہونے تک چلتی رہی۔ اس وائٹ پیپر میں برٹشرز نے فلسطین کی پچھلی 20 سالہ سچویشن کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک پالیسی مرتب کی۔ اس پالیسی میں سب سے پہلے تو پیل کمیشن کو ریجیکٹ کیا گیا جس سے عرب کی اسٹرائک تو ختم ہو گئی۔ اس کے علاوہ فلسطین میں نئے آنے والے جوش پر پابندی لگا دی گئی اور جوز سے پہلے سے فلسطین میں موجود تھے ان کو عرب ممالک کی زمین خریدنے سے بھی روک دیا گیا۔ ساتھ ہی یہ فیصلہ بھی ہوا کہ اگلے 10 سالوں کے اندر فلسطین کو انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ بنایا جائے گا اور وہی جوئش لوگوں کی بھی ہوم کنٹری ہوگی۔ عرب کے مسلمانوں کے لیے یہ پہلے کی طرح وائٹ پیپر کسی دھوکے سے کم نہیں تھا، مگر جوئش بھی برٹشر سے ناراض ہو گئے۔ جوئش نے وائٹ پیپر ماننے سے انکار کر دیا اور پورے فلسطین میں برٹش گورنمنٹ پر حملے شروع کر دیے جس میں کئی لوکل فلسطینی بھی مارے گئے۔ یہ حملے کئی مہینوں تک چلتے رہے، لیکن پھر کچھ اس سے بھی بڑھ کر ہوا جس نے سب کی اٹینشن حاصل کر لی۔ 1939 میں ورلڈ وار 2 سٹارٹ ہو گئی، جہاں یہ جنگ پوری دنیا میں 6 کروڑ لوگوں کی جان لے گئی۔ وہیں ہٹلر نے اپنے ڈیتھ کیمپس میں 60 لاکھ یورپی جوز کو قتل کر دیا۔ اس واقعے کو ہولوکاسٹ کہا جاتا ہے۔ 1941 اور 1945 کے درمیان یورپ میں رہنے والے 66% جوز کو ہٹلر نے مار دیا تھا۔ ہٹلر ان کو ناسور سمجھتا تھا اور فسادی گردانتا تھا۔ ہٹلر سے بچ کر یورپین جوز فلسطین کی طرف روانہ ہوئے کیونکہ وہاں جوز کمیونٹی پہلے سے آباد تھی۔ انہوں نے وہاں برٹشر کی طرف سے لگائی گئی لیمٹ کے باوجود بھی فلسطین مائیگریٹ کرنا شروع کر دیا، پر فلسطین میں بھی حالات کہاں ٹھیک تھے۔ وہاں وائٹ پیپر کے خلاف زائونسٹ برٹشرز کے خلاف لڑ رہے تھے۔ ورلڈ وار 2 کے بعد برٹشرز اب تھک چکے تھے اور ان میں اب ہمت نہیں تھی کہ فلسطین میں زائونسٹ کے خلاف بھی لڑیں، لہٰذا 1947 میں انہوں نے یہاں سے نکلنے کا فیصلہ کیا اور یہودیوں کی صورت میں یہاں پر پھیلایا ہوا فساد UN کے گلے میں ڈال دیا کہ اب تم اس مسئلے کا حل نکالو۔ اس وقت تک فلسطین میں 5 لاکھ جوز، 1,35,000 کرسچنز
और 12 लाख मुसलमान आबाद थे। लेकिन यूनाइटेड नेशन ने तासुबाना पार्टीशन प्लान में 55% लैंड जूश को देने का प्रपोज़ल पेश किया। यूनाइटेड नेशन में इस प्रपोज़ल को 72% वोट मिले और ये फाइनल कर दिया गया फ़लस्तीन का 55% जगह जूस को मिलेगी, जबकि यूनाइटेड नेशन ने आज तक कभी भी इसकी एक्सप्लेनेशन नहीं दी कि 30% जूश को 55% जगह कैसे दी गई। उस वक़्त यूएन असम्बली में इंडिया की भी प्रेजेंस थी और इंडिया ने भी इस फैसले के ख़िलाफ़ वोट डाला था। उस वक़्त के पीएम जवाहरलाल नेहरू ने यूएन के फैसले के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई थी। नेहरू ने कहा था यूएन के इंडियन एम्बेसडर को ज़ायनिस्ट की तरफ से रिश्वत ऑफ़र की गई थी कि वो इनके हक़ में वोट डालें। खैर, यूएन की इस रेजोल्यूशन को तमाम अरब ममालिक ने रिजेक्ट किया और फ़लस्तीन में ज़ायनिस्ट और फ़लस्तीनी मुसलमान आमने सामने आ गए। दोनों तरफ से एक दूसरे पर वार किए जाने लगे। यूरोपियन आशीर्वाद की वजह से जूस की आर्मी काफ़ी स्ट्रॉन्ग थी, तो फ़लस्तीनी उनका मुकाबला ना कर सके। 14 मई 1948 को डेविड बिन गोरियन ने ऑफिशियली स्टेट ऑफ इसराइल बनाने का ऐलान कर दिया। वो इसराइल के पहले वज़ीर-ए-आज़म बन चुके थे। 1948 में तमाम अरब मुल्कों ने इसराइल पर हमला करने का फ़ैसला किया, क्योंकि एक तो उन्होंने यूएनओ में इसके ख़िलाफ़ वोट दिया था, दूसरा उनकी नज़र में ब्रिटिशर्स का ये नया तरीका है हमारे मुल्क पर कब्ज़ा जमाने का। ये पहली अरब इसराइल जंग थी जिसमें 5 अरब मुल्क इसराइल से लड़े, लेकिन इसराइल को वेस्टर्न मुल्कों की सपोर्ट हासिल थी और हकीकत में उनके पास काफ़ी स्ट्रॉन्ग आर्मी भी थी। इस तरह अरबों को शिकस्त हो गई। जंग ख़त्म होने के बाद यूएनओ ने जो एरियाज़ फ़लस्तीन के लिए चुने थे, अब इसराइल उन पर भी कब्ज़ा कर गया। वेस्ट बैंक जॉर्डन के कब्ज़े में आ गया और गज़ा स्ट्रिप मिस्र के कब्ज़े में। 1967 में एक और अरब इसराइल वार होती है, जिसमें इसराइल ना सिर्फ वेस्ट बैंक बल्कि गज़ा स्ट्रिप और मिस्र साइड पर भी कब्ज़ा कर लेता है। इस सब के बीच फ़लस्तीन के लोग अपना खुद का मुल्क आज़ाद करवाना चाहते हैं। इस मकसद से उन्होंने एक अलहदा ऑर्गेनाइजेशन बनाई जिसे PLO कहते हैं, यानी पैलेस्टाइन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन। शुरू में ये हथियार उठाकर अपना मुल्क आज़ाद करवाने की कोशिश करते हैं। अपनी आवाज़ उठाने के लिए PLO ने कई प्लेन्स और शिप्स भी हाईजैक किए। इसलिए अमेरिका और इसराइल की जानिब से PLO को टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर कर दिया गया। उस वक़्त कई इम्पार्शियल कंट्रीज़ PLO को टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन नहीं मानते थे। वो इनको फ्रीडम फाइटर कहते थे जो अपना मुल्क आज़ाद करवाने के लिए कोशिशें कर रहे हैं। हालात भांपते हुए 1974 में यूनाइटेड नेशंस ने PLO को फ़लस्तीन के रिप्रेजेंटेटिव के तौर पर रिकॉग्नाइज़ कर लिया। इसके बाद 1979 में मिस्र और इसराइल के बीच पीस टॉक्स कामयाबी से हो जाती हैं और मिस्र पहला अरब कंट्री बन जाता है जो इसराइल को ऑफिशियली रिकॉग्नाइज़ कर लेता है। इस पर इसराइल मिस्र को इसकी मकबूजा जगह वापस कर देता है, लेकिन 2 सालों के बाद इजिप्ट के प्राइम मिनिस्टर को कत्ल कर दिया जाता है कि कैसे इन्होंने इसराइल को रिकॉग्नाइज़ और इसके साथ समझौता किया है। इतने अरसे तक वेस्ट बैंक पर इसराइली ऑक्यूपेशन की वजह से काफ़ी जूस वहाँ पर आबाद हो जाते हैं और घर बनाना शुरू कर देते हैं। जैसे तैसे इंटरनेशनल कम्युनिटी इस पर एतराज़ करती है, क्योंकि ये असल में 1947 यूनाइटेड नेशन के पार्टीशन प्लान के ख़िलाफ़ था। वेस्ट बैंक का एरिया दरअसल फ़लस्तीन के लिए रखा गया था, लेकिन इसराइल ने वहाँ पर कब्ज़ा करके अपने लोगों को बसाना शुरू कर दिया था। 1992 में एक बार फिर PLO और इसराइल के दरमियान पीस टॉक होते हैं। PLO के लीडर यासर अरफात भी इसराइल को रिकॉग्नाइज़ कर लेते हैं और इजरायली प्राइम मिनिस्टर यट्ज़क रबीन भी PLO को रिकॉग्नाइज़ कर लेते हैं कि PLO टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन नहीं है। इस दौरान PLO भी स्प्लिट हो जाती है। उनका एक दूसरा विंग जो चाहता है कि काबिज़ इजराइल से किसी तरह का समझौता ना किया जाए, वो बन जाता है।
جسے آج ہم حماس کے نام سے یاد کرتے ہیں۔ یورپین کنسپریسی اور اسرائیل کا ایکسٹریمسٹ گروپ بھی اپنے پی ایم کے خلاف جا کر یہ کہتا ہے کہ فلسطین کے ساتھ کوئی سمجھوتا نہیں ہونا چاہیے، لیکن اس سے پیس ٹاک کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ پی ایل او اور اسرائیل پہلی بار آمنے سامنے آ کر اس مسئلے کو سلجھانے کی کوشش کرتے ہیں، پر مسئلہ یہ تھا کہ ویسٹ بینک میں آلریڈی کافی جوز آباد ہو چکے تھے، وہ بھی اسرائیل گورنمنٹ کی مرضی سے۔ تو سلوشن یہ نکالا گیا، ویسٹ بینک کو 3 حصوں میں تقسیم کیا جائے گا، حصہ اے، بی اور سی۔ اے ایریے میں صرف فلسطینی پی ایل او کی گورنمنٹ ہوگی، ایریا بی دونوں کے کنٹرول میں ہوگا، ایریا سی صرف اسرائیل کے کنٹرول میں رہے گا۔ یعنی 1947 میں بنایا گیا یونائٹڈ نیشن کا پارٹیشن پلان یہاں دور دور تک کہیں نظر نہیں آ رہا تھا، لیکن وہ خاموش تماشائی بنے بیٹھے تھے۔ فلسطین کو صرف ویسٹ بینک میں صرف گنے چنے ٹکڑے ہی مل پائے تھے جہاں وہ اپنی گورنمنٹ چلا سکیں۔ خیر پی ایل اے نے اس کو بھی ایکسیپٹ کر لیا، لیکن 1995 میں کچھ ایسا ہوا جس نے سارے پیس ٹاک کی دھجیاں بکھیر دیں۔ جوئش ایکسٹریمسٹ گروپ نے اپنے ہی پرائم منسٹر کو قتل کر دیا۔ وہ نہیں چاہتے تھے کہ ویسٹ بینک کے آس پاس بھی کوئی فلسطینی بسے۔ دوسری طرف سال 1996 میں فلسطین کے الیکشن ہوتے ہیں اور فلسطین کی پہلی گورنمنٹ بنتی ہے، لیکن حماس اس بات سے خوش نہیں ہوتا اور الیکشن سے بائیکاٹ کر دیتا ہے، کیونکہ حماس اسرائیل کے فلسطین پر غاصبانہ قبضے کو قبول نہیں کرتا اور فریڈم فائٹنگ کا اپنا مشن شروع کرتا ہے، جس کی وجہ سے اسرائیل اور فلسطین کے درمیان جھڑپیں بڑھ جاتی ہیں اور ان دونوں کے کلاشز آپس میں ہوتے رہتے ہیں۔ اس سے بچنے کے لیے اسرائیل نے اپنی آبادیوں کے ارد گرد کنکریٹ وال کھڑی کر دی ہے، جس سے فلسطینیوں کی مشکلات میں اور اضافہ ہو گیا ہے۔ پھر 2006 میں فلسطین میں دوبارہ الیکشن ہوتے ہیں اور اب کی بار حماس جیت جاتا ہے۔ حماس اور پی ایل او میں سول وار چھڑ جاتی ہے اور فلسطین 2 ٹکڑوں میں بٹ جاتا ہے۔ آج غزہ اسٹرپ پر حماس کا کنٹرول ہے اور ویسٹ بینک پر پی ایل او کی چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں حکومت ہے۔ علی ولی یوٹیوب چینل کی طرف سے فلسطین کے متعلق یہ چند بنیادی حقائق تھے جس کو پارٹ 1 میں پیش کیا گیا ہے۔ ہم کوشش کریں گے کہ 75 سالہ فلسطینی تاریخ پہ ایئر ٹو ایئر تمام حقائق آپ کے سامنے لائے جائیں، تاکہ آج کے تمام فلسطینیوں کے حالات آپ کے سامنے آ سکیں۔ مغربی محتسبانہ فیصلے، یہودیوں کا فلسطین کی زمین پر قبضہ، اس میں مسلمان ممالک کا کردار، یو این او کی خاموشی اور حماس کا ذکر ہوگا۔